अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आपके। मैं नाज आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि मज़ीद किन किन सहाबा ने इस्लाम कबूल किया, उन्होंने क्या क्या मुश्किलात देखी और कितनी तकालीफ़ उन्होंने बर्दाश्त की। और इसके अलावा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन कौन से मौजज़ात देख के किस किस सहाबी ने इस्लाम कबूल किया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की कोशिशों से हज़रत तलहा तमीमी रज़ी अल्लाह अन्हु भी इस्लाम ले आए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने उन्हें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लाए और ये आपके हाथ पर मुसलमान हो गए, उन्होंने बैत कर ली। इसके बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत तलहा ने अपने इस्लाम लाने का खुलकर ऐलान कर दिया। इनका ऐलान सुनकर नौफल इब्ने अदविया जो मुशरिक था, उसने उन्हें पकड़ लिया। इस शख्स को कुरैश का शेर कहा जाता था। इसने इन दोनों को एक ही रस्सी से बांध दिया। मतलब ये कि उस शख्स ने जिसका नाम नौफल इब्ने अदविया था, उसने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत तलहा तमीमी को रस्सी से बांध दिया। इसकी इस हरकत पर इनके कबीले बनु तमीम ने भी उन्हें ना बचाया। अब चूँकि नौफल ने दोनों को एक ही रस्सी से बांधा था और दोनों के जिस्म आपस में बिल्कुल मिले हुए थे, इसलिए उन्हें करीनैन कहा जाने लगा, यानी मिले हुए। नौफल बिन अदविया के जुल्म की वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, ए अल्लाह, इब्ने अदविया के शर से हमें बचा। हज़रत तलहा अपने इस्लाम कबूल कर लेने का सबब इस तरह बयान करते हैं। वो कहते हैं कि एक दफ़ा मैं बसरा के बाज़ार में गया। मैंने वहाँ एक राहब को देखा। वो अपनी खानकाह में खड़ा था और लोगों से कह रहा था, इस मर्तबा हज से आने वालों से पूछो क्या इनमें कोई हरम का बाशिंदा भी है। मैंने आगे बढ़कर कहा कि हाँ, मैं हूँ हरम का बाशिंदा और वहाँ का रहने वाला हूँ। ये जुमला सुनकर उसने कहा कि अहमद का ज़हूर हो गया है। मैंने पूछा, अहमद कौन है? तब उस राहब ने कहा, अहमद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब, ये इसका महीना है। वो इस महीने में ज़ाहिर होगा। वो आखिरी नबी है। इसके ज़ाहिर होने की जगह हरम है और इसकी हिजरत की जगह वो इलाका है जहाँ बागात हैं, सब्ज़ाज़ार हैं। इसलिए तुम पर ज़रूरी है कि तुम इस नबी की तरफ बढ़ने में पहल करो। इस राहब की कही हुई बातें मेरे दिल पर नक्श हो गई। मैं तेज़ी के साथ वहाँ से रवाना हुआ और मैं मक्का पहुँचा और यहाँ पहुंचकर मैंने लोगों से पूछा कि क्या कोई नया वाक़या पेश आया है। लोगों ने बताया, हाँ, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अमीन ने लोगों को अल्लाह की तरफ दावत देना शुरू कर दी है। अबू बकर ने इनकी पैरवी कबूल कर ली है। ये सुनते ही मैं घर से निकला और अबू बकर सिद्दीक़ के पास पहुंच गया। मैंने उन्हें राहब की सारी बात सुना दी। ये बात सुनकर अबू बकर सिद्दीक़ मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले गए और आपको ये पूरा वाक़या सुनाया। रसूलुल्लाह ये वाक़या सुनकर बहुत खुश हुए और मैं उसी वक्त मुसलमान हो गया। यानी हज़रत तलहा कहते हैं कि मैंने उसी वक्त इस्लाम कबूल कर लिया। ये हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु वो सहाबी हैं कि जिन्हें जो उशरा मुबशरा में से हैं, यानी वो सहाबा इकराम जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया ही में जन्नत की बशारत दे दी थी, इनमें से एक हैं। इसी तरह हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की कोशिशों से जिन सहाबा इकराम ने कलमा पढ़ा, इनमें से 5 उशरा मुबशरा भी शामिल हैं। वो ये हैं जिनके नाम हैं हज़रत ज़ुबैर, हज़रत उस्मान, हज़रत तलहा, हज़रत अब्दुर्रहमान और बाज़ उनमें छठे सहाबी का भी इजाफ़ा किया है। वो हैं हज़रत अबू उबैदा बिन जराह। इन हज़रात में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उस्मान, हज़रत अब्दुर्रहमान और हज़रत तलहा कपड़े के ताजिर थे। हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु जानवर ज़बा करते थे और हज़रत साद तीर बनाने का काम किया करते थे।
اسلام کے بعد حضرت عبداللہ بن مسعود کے ایمان لانے کا واقعہ میں آپ سے بیان کرتی ہوں کہ حضرت عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں کہ میں ایک دن عقبہ بن ابی معیط کے خاندان کی بکریاں چرا رہا تھا۔ اسی وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں تشریف لے آئے۔ ابو بکر صدیق بھی آپ کے ساتھ تھے۔ آپ نے پوچھا کیا تمہارے پاس دودھ ہے؟ میں نے کہا جی ہاں، لیکن میں تو امین ہوں، یعنی یہ دودھ تو امانت ہے۔ آپ نے فرمایا کہ تمہارے پاس کوئی ایسی بکری ہے جس نے ابھی بچہ نہ دیا ہو؟ اور میں نے کہا جی ہاں، ایک ایسی بکری تو میرے پاس ہے۔ میں اس بکری کو آپ کے قریب لے آیا۔ اس کے بعد اس کے ابھی پورے تھن بھی نہیں نکلے تھے۔ آپ نے اس کے تھنوں پر ہاتھ پھیرا، اسی وقت اس بکری کے تھن دودھ سے بھر گئے۔ اس واقعے کو ایک اور روایت میں بھی یوں بیان کیا گیا ہے کہ اس بکری کے تھن سوکھ چکے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان پر ہاتھ پھیرا تو وہ دودھ سے بھر گئے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود یہ دیکھ کر بہت حیران ہوئے اور وہ آپ کو ایک صاف پتھر تک لے آئے۔ وہاں بیٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بکری کا دودھ دوہا۔ آپ نے وہ دودھ بکر صدیق کو پلایا، پھر مجھے پلایا اور آخر میں خود پیا۔ پھر آپ نے بکری کے تھن سے فرمایا سمٹ جا، چنانچہ تھن فوراً سمٹ گئے اور پھر ویسے ہی ہو گئے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ جب میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ معجزہ دیکھا تو آپ سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، مجھے اس کی حقیقت بتائیے۔ آپ نے یہ سن کر میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور فرمایا اللہ تم پر رحم فرمائے، تم تو جانکار ہو۔ عبداللہ بن مسعود باپ کی بجائے ماں کی طرف سے زیادہ ابد تھے۔ ان کی ماں کا نام ابد تھا۔ ان کا قد بہت چھوٹا تھا اور وہ نہایت دبلے پتلے تھے۔ ایک مرتبہ صحابہ ان پر ہنسے، ان کا مذاق اڑایا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا عبداللہ اپنے مرتبے کے لحاظ سے ترازو میں سب سے بھاری ہیں۔ انہی کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنی امت کے لیے میں بھی اس چیز پر راضی ہو گیا جس پر ابن ابد یعنی عبداللہ ابن مسعود راضی ہو گئے، اور جس چیز کو عبداللہ بن مسعود نے امت کے لیے ناگوار سمجھا میں نے بھی اپنی امت کے لیے اس چیز کو ناگوار سمجھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی بہت عزت کیا کرتے تھے۔ جب وہ ان کے پاس تشریف لاتے تو رسول اللہ ان کو اپنے پاس بٹھایا کرتے تھے، ان سے کسی کو نہیں چھپایا کرتے تھے، اسی لیے آپ کے گھر میں آتے جاتے تھے۔ یہ نبی کریم کے آگے آگے یا ساتھ ساتھ چلا کرتے تھے۔ آپ جب غسل فرماتے تو یہی پردے کے لیے چادر تان کر کھڑے ہوتے تھے۔ آپ جب سو جاتے تو یہی آپ کو وقت پر جگایا کرتے تھے۔ اسی طرح جب آپ کہیں جانے کے لیے کھڑے ہوتے تو حضرت عبداللہ بن مسعود آپ کو جوتے پہناتے، پھر آپ کہیں پہنچ کر بیٹھ جاتے تو یہ آپ کے جوتے اٹھا کر اپنے ہاتھ میں لے لیا کرتے تھے۔ ان کی انہی باتوں کی وجہ سے بعض صحابہ کرام میں مشہور تھا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے والوں میں سے ہیں۔ انہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی بشارت دی تھی۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود فرمایا کرتے تھے دنیا تمام غموں کی پونجی ہے، اس میں اگر کوئی خوشی ہے تو وہ صرف وقتی فائدے کے طور پر ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود اور حضرت ابو ذر غفاری کے ایمان لانے کا واقعہ یوں بیان ہوتا ہے۔ مزید حضرت ابو ذر غفاری کے ایمان لانے کا واقعہ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ اور اگر ویورز آپ کو یہ میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیا کریں، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔